बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो मसला लेकर हाजिर हुआ हूँ वो है, क्या मुर्गी की दुमची खाना जायज़ है? चूँकि बारबेक्यू वगैरह जो सीख टिक्का वगैरह लगाते हैं लोग, और आम तौर पर सीख टिक्का वगैरह में जो सबसे यानी सस्ता आइटम होता है वो यही दुमचियों वाला होता है। उसकी एक वजह तो ये होती है कि ये दुमचियाँ उनको सस्ती भी पड़ती हैं बनिस्बत गोश्त वगैरह के। दूसरा ये है कि बहुत सारे लोग इसको तबई कराहत की वजह से शायद नहीं खाते, या कुछ लोग इसको शरअन इसको नाजायज़ समझते हैं, इस वजह से पूछते भी हैं मसला। तो इस हवाले से अब शरई नुक्ते नज़र क्या है? तो याद रखें, कोई भी हलाल जानवर है, हलाल चीज़ है, उसके अंदर चंद चीज़ें मना है खाना। चंद चीज़ें मना है खाना। वो चीज़ें तकरीबन 7, 8, 9 मुख्तलिफ फिक्रों में बयान होती है। तो अब वो सब 7 वाले भी वही 9 बयान कर रहे हैं और 9 वाले भी वही 7 बयान कर रहे हैं। थोड़ा सा फ़र्क है कि 7 वाले जो है एक ही चीज़ में 3 को गठा ले आते हैं और दूसरे जो है अलग अलग बयान कर लेते हैं। मैं अभी आपके सामने बयान करने लगा हूँ। मसलन नंबर 1, बहता हुआ खून। अब बहता हुआ खून ये नापाक है, नजस है, इसको नहीं इस्तेमाल किया जा सकता। नंबर 2, पेशाबगाह, मुज़क्कर पेशाबगाह। नंबर 3, मुअन्नस पेशाबगाह। नंबर 4, पखानागाह। अब बाज़ों ने ये तीनों गठे बयान किए हैं तो फिर वो 7 ही हो जाते हैं। बाज़ जो है वो पेशाबगाहों को इकट्ठा कर लेते हैं और खानागाह को अलग कर लेते हैं तो 8 हो जाते हैं, और बाज़ तीनों को अलग करते हैं तो 9 हो जाते हैं। इस तरह और इसी तरह एक हैं खुसियतैन कपूरे जिनको कहा जाता है, फोते, और वो हैं, और इसे तो फूते, और वो इसी तरह जो है एक हैं गदूद। गदूद क्या चीज़ होती है इसको आमतौर पर लोग समझते नहीं है। गिल्टी यानी जो किसी बीमारी की वजह से, आमतौर पर खून की किल्लत की वजह से या कोई और बीमारी जिसकी वजह से खून जम जम कर वो एक सख्त गोश्त नुमा चीज़, सख्त गोश्त बन जाता है, गिल्टी है जिसको हम आमतौर पर कहते हैं, लोग ऑपरेशन करवाते हैं, इसको गदूद भी कहा जाता है। ये चीज़ें भी मना है खाना, इनको नहीं खाया जा सकता। और याद रखें, गदूद हर जानवर में नहीं होते, बाज़ों बाज़ों को जैसे बीमारी होती है तो उनमें गदूद होते हैं। इसी तरह एक चीज है मसाना, मसाना यानी पेशाब की थैली, और इसी तरह पित्ता, और इसी तरह जो है हराम मगज। हराम मगज क्या है? हराम मगज ये रीढ़ की हड्डी के अंदर एक सफेद धागा सा होता है, तार सी होती है ना, डोरी, और ये रीढ़ की हड्डी से कमर से ऊपर गले की तरफ ये जा रही, गर्दन की तरफ जा रही होती है, गर्दन की तरफ जा रही होती है। तो इसको भी नहीं खाया जा सकता। तो इस तरह ये तकरीबन 9 बन जाती हैं, यानी बहता हुआ खून और मुज़क्कर पेशाबगाह, मुअन्नस पेशाबगाह और पखानागाह, और इसी तरह जो है खुसियतैन कपूरे, और इसी तरह जो है गदूद, गिल्टी जिसको मैंने कहा, यानी सख्त खून जो है उसको, और इसी तरह मसाना पेशाबगाह जिसको मैंने कहा, पिता और हराम मगज वगैरह। तो ये तकरीबन 9 बन जाती हैं। ये 9 चीज़ें जानदार चीज़ों के अंदर, जो भी हलाल चीज़ें भी है उनके अंदर से भी ये चीज़ नहीं खाई जा सकती, मना है ये। अब इसके अलावा देख लें, जो जो चीज़ें होंगी तो उसको आप नाजायज़ और मना नहीं कहेंगे। ठीक हो गया। अब देख लें दुमची, दुमची इसमें नहीं आ रही, दुमची इसके अलावा है। अच्छा, यहाँ पर ये मुगालता है कि गलतफहमी है कि लोग समझते हैं कि शायद दुमची वो है कि वो जहाँ से उसकी बीट वगैरह वो चीज़ें उसकी होती हैं। ऐसे नहीं है, बल्कि आप ज़रा गौर फरमाएं तो दुमची जो है ये पेशाबगाह और पीठगाह, जाए बीठ और जाए पेशाब, उससे हटकर ये ऊपर एक इजाफी चर्बी है, और मुर्गी के जिस्म में यही एक चर्बी की जगह होती है। तो ये एक इजाफी गोश्त और चर्बी की जगह है जो उसके पेशाबगाह और जाए बीट से हटकर ऊपर होती है, अलहदा से, उसके इसके साथ कोई ताल्लुक नहीं होता। तो इसलिए जिन लोगों को इस बात का पता नहीं होता तो वो समझते हैं शायद ये वो जो है पेशाबगाह या उसकी बीट, जाए बीट की जगह है, तो उसकी शायद शर्मगाह है। ऐसे नहीं है, दुमची और चीज होती है।
تو ایسے ہی یہ تو ہو گیا دمچی کا مسئلہ. لہٰذا دمچی جب وہ نہیں ہے، دمچی 9 چیزوں میں نہیں آ رہی، تو اس لیے دمچی حلال ہے، جائز ہے. باقی کراہت کا مسئلہ اپنی جگہ ہے. کراہت کا مسئلہ، طبعی کراہت کا مسئلہ اپنی جگہ ہے، شریعت اس کا اعتبار کرتی ہے. مثلا حلال ہونے کے باوجود بعض دفعہ کوئی آدمی اس کی طبیعت فلان چیز کو نہیں چاہتی، تو اس کو نہیں کہا جا سکتا بھائی حلال ہے اور تم نہیں کھاتے. ایسا نہیں ہے. تو جس طرح کے گو وغیرہ کے بارے میں آتا ہے نا کہ خالد بن ولید صلی اللہ علیہ وسلم اس کو کھانا چاہتے تھے، آپ علیہ السلام نے پیچھے ہٹ گئے. تو انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ یہ حرام ہے. تو آپ علیہ السلام نے فرمایا میں تو حرام نہیں کہتا، لیکن میری طبیعت نہیں چاہتی اس کو. تو اس سے پتہ چلا کہ چیز اگر بظاہر اپنے وقت میں جائز بھی ہو، حلال بھی ہو، لیکن طبیعت نہ چاہے، تو طبیعت کا اعتبار شریعت کرتی ہے کہ کسی کو کوئی ڈش اچھی نہیں لگتی، کسی کو فلاں کھانا اچھا نہیں لگتا طبیعت کے لحاظ سے، تو اب زبردستی والی بات تو نہیں ہو سکتی. طبیعت طبیعت ہوتی ہے. اچھا یہ تو ہو گیا مسئلہ. لیکن اس کو شرعی اعتبار سے ناجائز اور حرام سمجھنا، منع سمجھنا، یہ غلطی ہوگی. اس غلطی کا ازالہ کر لینا چاہیے. اچھا اس کے ساتھ ساتھ اب کچھ اور چیزیں بھی ہیں، وہ بھی مثال بیان کر دیتا ہوں. مثلا مرغی کے پاؤں، مرغی کے پیر، کچھ لوگ سمجھتے ہیں شاید یہ بھی نہیں کھانے، حالانکہ وہ بھی کھائے جا سکتے ہیں. مرغی کا پوٹا صاف کر کے وہ بھی کھایا جا سکتا ہے. جو فارمی مرغیاں نجس فیڈ کھاتی ہیں تو کہتے ہیں وہ گندی فیڈ استعمال ہوتی ہے ان کے لیے. تو بھائی وہ جب تک ان مرغیوں کے جسم سے گندگی کی بو نہ آئے اس وقت تک ہم اس کو جو ہے نجس شمار نہیں کریں گے. جو لالا یا جلالہ اس وقت ہوگا یہ جلالہ کہ جب اس کے گوشت سے بو آنے لگے، تو پھر اس کو کچھ دنوں تک پاک چیزیں کھلا کے پاک کیا جا سکتے، اس کے بعد جا کے اس کو کھانا ہوگا ذبح کر کے. لیکن جب ایسی صورت نہ ہو، اس کا گوشت بالکل پاک صاف ہو، کوئی بو نہ آ رہی ہو، تو گندگی بھی اس نے کھائی ہو، تو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. اس لیے اس وجہ سے مرغیوں کو نجس کہنا یا ناجائز کہنا ان کے کھانے کو، یہ بات غلط ہے. اسی طرح جو ہے جانور کی اوجڑی، امام احمد رضا خان صاحب تو اس کو مکروہ تحریمی کہہ رہے ہیں، کچھ اور اہل علم. لیکن بات یہ ہے کہ اس کے مکروہ تحریمی ہونے پر کوئی دلیل ہمیں نہیں مل رہی. یہ نہیں کہ صرف اس کے اندر اس کا گوبر ہوتا ہے تو اس وجہ سے مرکز ہوتا ہے گوبر کا، ایسا نہیں، یہ کوئی دلیل نہیں ہے. تو پاک صاف کر کے اوجڑی کو بالکل پاک صاف کر کے اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے. اچھا اوجڑی کے ساتھ ایک اور چیز بھی ہوتی ہے جس کو بٹ کہا جاتا ہے. بٹ، یہ اوجڑی ایک تو موٹے وہ کھانے والی ہوتی ہے نا، ایک وہ جو ہے خانوں والی نہیں ہوتی، بلکہ وہ ایسی جیسے تولیہ نما ہوتی ہے، تولیہ نما. تو وہ علی بھی ٹھیک ہے. وہ تو اوجڑی جائز ہے لیکن بالکل پاک صاف کر کے. اور چھوٹی اوجڑی جس کو میں نے کہا کہ جس کو کہا جاتا ہے بٹ، یعنی جو تولیہ نما ہوتی ہے نا اس میں، تو وہ حصہ وہ بھی جائز ہے. کلیجہ، تلی وغیرہ وہ بھی جائز ہے. کسی کو چمڑا کھانے کا شوق ہو گیا ہے تو چمڑا بھی یہ 9 چیزوں میں نہیں آیا نا. اسی طرح جو ہے اس کے اندر پائے اور کھر اور بالوں میں جو ہے اس یعنی بالوں کو جلا کر جو لوگ کھر کو استعمال کرتے ہیں نا، سری پائے وغیرہ کھر، تو بالکل وہ جائز ہے. انتڑیاں وغیرہ، پھپرا، یہ ساری چیزیں یہ اب 9 چیزوں میں نہیں آ رہی. گردے تو یہ بھی اسی کے اندر ہے. تو بہرحال یہ چیزیں جائز ہیں. اب وہ 9 چیزیں اپنے ذہن میں رکھ لیں، ان سے بچنا ہے. اس سے ہٹ کر کوئی چیز بھی ہے اس کو ناجائز کہنا، منع کہنا، یہ اصولوں سے ہٹ کر بات ہوگی.